जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, अनंतम अनंतम शुक्राना गुरु जी के चरणों में कोटि कोटि प्रणाम। प्यारी प्यारी संगत को जय गुरु जी। संगत जी, आज हम दो छोटे छोटे सत्संग सुनेंगे जो संगत जी ने हमारे साथ शेयर किए हैं। सत्संग शेयर करने में कोई भी गलती हो जाए माफ करना, और पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना। आइए गुरु जी के मंत्र जाप से सत्संग की शुरुआत करते हैं। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, सारी संगत को जय गुरु जी। ये मेरा शुक्राना सत्संग है। मैं अभी 1-2 हफ्ते पहले गुरु जी के आश्रम हम लोगों ने प्लान बनाया जाने का। मतलब मेरी पूरी फैमिली, मायके की पूरी फैमिली थी, तो हमने एक गाड़ी बुक करी, हम लोग गए। तो हम सुबह-सुबह निकले थे क्योंकि उस दिन सोमवार का दिन था, तो सोमवार के दिन पूरा दिन मतलब 7 बजे तक मंदिर खुला रहता है। तो हम लोग गए सुबह-सुबह साढ़े हम 6 बजे उठ गए, हम लोग सब नहा धो के जल्दी-जल्दी 6:30 बजे तक हम लोग निकल गए क्योंकि मेरे मायके से मंदिर थोड़ा पास पड़ता है, ज़्यादा दूर का सफ़र नहीं है। तो हम लोग जल्दी से निकल गए, तो फिर हम साढ़े 7 बजे से पहले ही पहुंच गए थे। तो हम बड़े खुश हो रहे थे रास्ते में कि यार आज तो हम सब मतलब अभी तो मंदिर खुला भी नहीं है और हम तो इतनी जल्दी आ गए, तो आज तो जल्दी दर्शन हो जाएंगे। बट हम जब गए वहाँ हम पहुँचे, देखा तो पहले से ही इतनी संगत वहाँ आ रखी थी और इतनी भीड़ थी, सब वेट कर रहे थे मंदिर खुलने का। हम लोगों ने भी अपने शूज़ वगैरह वहाँ पे जमा किए, फिर हम लोगों ने जल प्रसाद किया, फिर हम लाइन में लग गए। तो बहुत लंबी लाइन लगी हुई थी, बहुत भीड़ थी और लाइन भी काफ़ी मतलब पीछे तक थी। आधी संगत को रोक रखा था, आधी संगत को जहाँ पे शूज़ उतारते हैं उसके आगे से वहाँ पे लाइन बहुत लंबी लगा रखी थी। मेरा एक छोटा बेटा है 1 साल का और एक 4 साल का। तो जो 4 साल का मेरा बेटा है वो मेरी भाभी आंटी के पास और सिस्टर आंटी के पास था और छोटा बेटा मेरे पास था। तो हमें 15-20 मिनट हो गए थे ऐसी लाइन में खड़े-खड़े। मैं ये सोच रही मन ही मन में मैं सोच रही थी गुरुजी इतनी भीड़ हो रही है, इतनी गर्मी भी है और मुझे ना मतलब अजीब सी ना भीड़ होती है ना तो मुझे घबराहट सी होने लगती है, भीड़ देखकर। तो मुझे ना वही घबराहट सी अंदर-अंदर हो रही थी। मैं सोच रही थी गुरुजी कब मंदिर खुलेगा, कब आगे वाली संगत जाएगी, फिर हम लोगों का नंबर आएगा, कितनी देर हो जाएगी। और मैं अपने बच्चे को लेकर ना खड़ी थी, तो मैं ना मतलब मुझे अजीब सा लग रहा था, मतलब जैसे कि मुझे चक्कर से आ रहा है और हाथ में भी दर्द होने लगा। मैं अपने बेबी को लिए और आप यकीन नहीं करोगे संगत जी, मतलब मैं ऐसे सोच ही रही थी काश कुछ ऐसा हो जाए कि गुरुजी कि मतलब मैं मतलब मतलब मैं मेरा हमारा जल्दी नंबर आ जाए। मैं बस ऐसे सोच ही रही थी, मेरा ध्यान ऐसे मतलब मैं इधर-उधर देख रही थी। तो जो लाइन थी वो 3 लाइन थी, तो सबसे पीछे वाली लाइन में थी और एक संगत जी आए, मतलब पता नहीं उन्होंने मुझे कैसे देखा उस भीड़ में और उन्होंने मुझे बोला कि आंटी जी आप बच्चे को लेकर बाहर आ जाइए। तो मैं एकदम आपके साथ कौन है? तो मेरे साथ मेरी मम्मा थी। तो मैं एकदम से चौंक गई कि मतलब इन्होंने मुझे इतनी भीड़ में सिर्फ़ मुझे ही क्यों बुलाया? तो फिर मैं बाहर आई, कह रहे आपने छोटा बच्चा ले रखा है ना, तो आप एक काम करिए आप आगे चले जाइए। उनको बोल दीजिए कि मेरे पास बच्चा है। तो फिर मैं खुश हो गई कि चलो इतनी भीड़ से मुझे कम से कम मेरे को आगे जाने का मौका मिला। तो मैं फिर आगे चली गई, जहाँ से लाइन स्टार्ट होती है। तो फिर वहाँ गई तो उन्होंने बोला, मैं वहाँ पे लग गई जाकर। फिर एक संगत जी और आए जो सेवादार संग थे, वो आए। उन्होंने बोला आंटी जी आप बाहर आ जाइए लाइन से। मैं फिर शॉक में पड़ गई कि मुझे फिर दोबारा बाहर निकाल रहे हैं। फिर मैं बाहर आई तो मैंने बोला हाँ जी। तो कह रहे आप एक काम करिए आप बिल्कुल आगे चले जाइए जहाँ से मेन एंट्री शुरू होती है। कह रहे आप वहाँ चले जाइए, वहाँ से बोल दीजिए मेरे पास बच्चा है, आपको आगे जाने देंगे। मैं बहुत खुश हुई। फिर मैं इतनी भीड़ थी तो मैं उस लाइन से अलग निकल के फिर मैं आगे गई, सबसे आगे गई मैं। वहाँ से फिर उन्होंने मुझे देखा कि हाँ इनके पास बेबी है, तो उन्होंने मुझे कुछ नहीं बोला। और जैसे ही फिर मंदिर 8 बजे खुला, उन्होंने इधर से जो थोड़े ओल्ड लोग थे उनकी एंट्री कर रहे थे और थोड़े वैसे लोगों के साथ फिर मैं भी खड़ी थी, तो उन्होंने मुझे भी फिर एंट्री कर दी, मतलब मेरे साथ मेरी मम्मा की भी कर दी क्योंकि वो कह रहे थे आपके साथ कौन है? तो मैंने बोला मेरे साथ मेरी मम्मा है। तो फिर उन्होंने हमारी एंट्री अंदर कर दी। तो मैं इतनी खुश हुई, मैंने बोला देखा गुरुजी ने मतलब बिना बोले गुरुजी कैसे मन के भाव पढ़ लेते हैं कि उन्होंने सोचा कि
میری بیٹی پریشان ہے لائن میں اور وہ اس کے نہیں کھڑا ہوا جا رہا، اس کے پاس ایک بیبی بھی ہے، تو انہوں نے مجھے کیسے ایک دم پیچھے لائن سے مجھے ایک دم مندر کے اندر انٹری کروا دی. تو یہ گرو جی کی کرپا ہے بس. اسی لیے میں مطلب بہت خوش ہوئی. اب میں کیا بولوں. تو گرو جی جیسے آپ کرپا سب پر کرتے ہیں ایسے ہم پہ کرتے ہیں، سب پہ کرتے رہنا گرو جی. میں اپنے ستسنگ کو یہیں ورام دیتی ہوں. اگر ستسنگ سنانے میں میرے سے کہیں بھی غلطی ہو گئی ہو تو مجھے क्षमा کرنا گرو جی. سنگت جی क्षमा کرنا. جے گرو جی. شکرانہ گرو جی. اوم نمः شیوائے. شیو جی سدا سہائے. اوم نمः شیوائے. گرو جی سدا سہائے. ساری سنگت کو جے گرو جی. جے گرو جی. شکرانہ گرو جی. اننتم اننتم شکرانہ گرو جی. یہ میرا شکرانہ ستسنگ ہے. ستسنگ کو شیئر کرنے سے پہلے میں منتر جاپ کرنا چاہتی ہوں. اوم نمः شیوائے. شیو جی سدا سہائے. اوم نمः شیوائے. گرو جی سدا سہائے. اوم نمः شیوائے. شیو جی سدا سہائے. اوم نمः شیوائے. گرو جی سدا سہائے. جے گرو جی. گرو جی سنگت جی ابھی تھوڑے دن پہلے مطلب 2-3 مہینے پہلے میرا اے سی خراب ہو گیا تھا. تو ہم نے مکینک کو بلایا تھا ٹھیک کرنے کے لیے. تو وہ چیک کر کے گیا تو اس نے کہا کہ آپ کا اے سی تو ٹھیک نہیں ہو سکتا کیونکہ اس کی کوئل جو ہے نا وہ پوری خراب ہو چکی ہے. اس میں کم سے کم 10-15 ہزار کا خرچہ آئے گا اور پوری کوئل بیکار ہے تو چینج کرنی پڑے گی پوری کوئل. تو ہم نے جب دیکھا کہ اس میں تو بہت زیادہ خرچہ ہے تو ہم نے منع کر دیا کہ آپ بھیا رہنے دیجیے. پھر ہم نے نا اپنے کمرے میں مطلب کولر لگا لیا. پھر ہم کولر سے ہم گزارا کر رہے تھے. بٹ نا کولر اتنی بری گرمی میں کولر کوئی کام ہی نہیں کر رہا. مطلب بہت گرمی لگتی تھی. تو ایک دن ایسے ہی میں نے اپنے گرو پاس سے ارداس لگائی کہ گرو جی آپ نا دیکھ لو آپ کی بیٹی اتنی گرمی میں سوتی ہے اور 2 بچے بھی ہیں میرے چھوٹے چھوٹے. تو میں نے اپنے گروپا سے کہا کہ گروپا آپ دیکھ لیجئے آپ کی بیٹی اتنی گرمی میں پریشان ہو رہی ہے، بچے بھی پریشان ہو رہے ہیں، تو آپ دیکھ لیجئے کچھ ایسا چمتکار کر دیجئے نا کہ کیا کہتے ہیں ہمارا اے سی ٹھیک ہو جائے اور مطلب کم سے کم پیسوں میں ٹھیک ہو جائے. مطلب میں ایسی من ہی من نا ارداس کر رہی تھی. تو پھر ایک دن ایسی میں بیٹھ کے ایسے فون پہ آن لائن نا ایسے اے سی والے کا نمبر مطلب اے سی سروس کا نمبر ایسے ٹرائی کر رہی تھی. تو میں نے ایک نیئر بائی میں نے ایک نمبر سرچ کیا. میں نے بولا دیکھتی ہوں بلا کر اگر ٹھیک ہوگا تو ٹھیک ہو جائے گا، نہیں تو ویسے بھی وہ 10,000 کا خرچہ بتائے گا تو ہم منع کر دیں گے. ایک بار اور ٹرائی کر کے دیکھتی ہوں کہ وہ کیا کہتے ہیں. میں نے کال کیا اپنے انکل کو، بولا کہ آپ ذرا بات کرو کال کر کے. پھر انہوں نے بات کری تو انہوں نے بولا کہ میں نے بول دیا وہ ابھی تھوڑی دیر میں آ رہے ہیں، دیکھ لیں گے کہ کیا ہے کیا نہیں ہے. تو 15-20 منٹ میں وہ آ گئے کیونکہ وہ نیئر بائی میں ہی تھے. انہوں نے چیک کرا اے سی تو کہہ رہے اس میں گیس لیک ہے. تو مجھے لگا ابھی یہ بول دیں گے کہ آپ کی کوئل خراب ہے، 10,000 کا خرچہ ہے، پھر یہ چلے جائیں گے. تو میں اپنے گروپا سے من ہی من ارداس کر رہی تھی کہ گروپا پلیز دیکھ لینا ٹھیک کر دینا آپ. تو ایک دم سے کیا کہتے ہیں انہوں نے دیکھا چیک ویک کیا. پھر وہ کہہ رہے گیس ڈالنی پڑے گی، گیس ختم ہے. تو میں تھوڑی حیران بھی تھی کہ مطلب انہوں نے بولا نہیں کہ کوئل خراب ہے اور مطلب چینج کرنی پڑے گی. میں نے بولا کیا پتہ ابھی جب گیس ڈالیں گے تب بولیں گے. وہ تو گیس بھی ڈالنے لگے، باہر بھی گیس ڈالنے لگے. مطلب باہر گیس ڈال دی، اندر چیک کرا، کلین وغیرہ کرا اے سی، سروس وغیرہ کری. پھر میرے سے رہا نہیں گیا، میں نے پوچھ ہی لیا کہ بھیا کہ کیا کہتے ہیں یہ اندر والا اے سی بالکل ٹھیک ہے کیا؟ تو انہوں نے بولا ہاں یہ تو بالکل ٹھیک ہے، کچھ بھی نہیں ہے اس میں. تو میں نے بولا بھیا گیس جو لیک ہو رکھی ہے وہ؟ تو انہوں نے بولا وہ تو باہر سے لیک ہو رکھی ہے، اندر تو بالکل ٹھیک ہے آپ کا اے سی، اندر کچھ بھی نہیں ہے، بس باہر سے گیس ڈلے گی. اور ٹوٹل آپ یقین نہیں کرو گے وہ جو 10-15 ہزار کا خرچہ بتا کے گئے تھے نا، وہ صرف 3500 روپے میں ہو گیا. 3,000 کی گیس ڈل گئی اور 500 روپے انہوں نے سروس چارج کے لیے. تو میں اتنی خوش ہوئی. میں نے اپنے گروپا کو بہت بہت شکرانہ کیا کہ گروپا آپ کی وجہ سے آج میرا یہ اے سی میں جو 10-15 ہزار کا خرچہ بتایا تھا، میں نے من ہی من آپ سے ارداس کری تھی اور آپ نے اپنی بیٹی کی سن لی.
تو गुरुपा सबकी दिल की बात सुनते हैं। अगर आप अपने गुरुपा से जो भी बोलोगे वो ज़रूर सुनते हैं। तो बस मैं अपने सत्संग को यहीं पर ही विराम देना चाहती हूँ। और जैसी कृपा गुरुपा हम पर करते हैं ऐसे सब पर करते रहें, सब पर अपनी ब्लेसिंग देते रहें, सब पर अपना आशीर्वाद सब कुछ। जय गुरुपा, शुक्राना गुरुपा। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी।